अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पिछले 24 घंटों के अंदर जिस तरह से इस हुकूमत को एक्सपोज किया एक ऑडियो लीक्स ने, और उसके बाद एक सिलसिला चल निकल रहा है, और मेरे ख्याल में उसके बाद ये जितने एक्सपोज हुए इनका कोई इखलाकी और कोई सियासी जवाज मौजूद नहीं रहता जो इनको इस काबिल बनाए कि ये दोबारा इस मनसब के ऊपर फायज हो सके। जिस तरह से इमरान खान ने आज ये बात की कि कुछ मजीद ऑडियोज भी आ रही हैं, अगर वो ऑडियो सामने आ जाती है तो उसमें जो नेक्सस बना हुआ इलेक्शन कमीशन का मुख्तलिफ इदारों का इमरान खान के खिलाफ, वो खुलकर सामने आ रहा है, और उसके ऊपर मोहर तस्दीक सबत हो रही है कि किस तरह इमरान खान को आउट करने के लिए बिहाइंड द स्क्रीन बंद कमरों में बैठकर साजिशें की जा रही हैं, इदारों को फिक्स किया जा रहा है, चंद लोग बैठकर ये फैसले कर रहे हैं। तो इसी हवाले से आज खान साहब ने जो बात की, हमारे पास इतलात ये हैं कि ये जो ऑडियोज हैं ये कहीं ना कहीं मौजूद हैं। अगर हुकूमत उस एक स्पेसिफिक जगह से जहां की बात चल रही है उस पोर्टल से ये ऑडियोज खरीद भी लेती है, लेकिन उसके बावजूद भी इन ऑडियोज ने सामने आना है। वो जो ऑडियोज हैं वो किसी न किसी जगह के ऊपर मौजूद हैं, वो अपने वक्त के साथ साथ सामने आएंगी, और मेरे ख्याल में उसका बेस्ट टाइम वो होगा जब इलेक्शन कमीशन इमरान खान के खिलाफ फैसला देगा कि इलेक्शन कमीशन इमरान खान को नाअहल कर रहा है। और ये ऑब्वियस है, इससे पहले हो चुका हुआ है, इससे पहले बहुत सारे तजियाकार इसके ऊपर बात कर चुके हैं। हमने खुद आपको कहा था कि हुकूमत के पास इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने का, उनको सियासी तौर पे नॉकआउट करने का और कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है सिवाय इसके कि वो इलेक्शन कमीशन से इमरान खान को नाअहल करवाएं, और उनका तकिया इलेक्शन कमीशन के ऊपर है। और इस सारे खेल को बहुत बड़ा धचका लग रहा है उस एक ऑडियो टेप से, चूंकि इससे पहले आपने देखा कि इमरान खान को आउट करने के लिए इन्होंने पूरा जोर लगाया तोशाखाना के ऊपर, इन्होंने पूरा जोर लगाया फॉरेन फंडिंग के ऊपर, इन्होंने पूरा जोर लगाया कि इमरान खान की कोई किक बैक्स निकल आए, उसके ऊपर कोई करप्शन हो, उसके ऊपर तो ये नाकाम हुए। लेकिन अब बताया ये जा रहा है कि हुकूमत के पास एक बहुत बड़ा सहारा था इलेक्शन कमीशन का, और यही वजह थी कि इमरान खान पहले दिन से ये शोर मचा रहे हैं, पहले दिन से ये कौम को बता रहे हैं कि ये जो इलेक्शन कमीशन है ये करप्ट है, ये कंप्रोमाइज्ड है, ये किसी सूरत भी आजाद और शफाफ तहकीकात नहीं कर सकता। और इलेक्शन कमीशन को मरियम नवाज साहिबा ये हिदायत दे रही हैं कि अब आपने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना। ये सब कुछ टेप हुआ है, और सोचें उस वक्त जब ये ऑडियोज मंजर आम पे आएंगी तो क्या साख रहेगी इलेक्शन कमीशन की, क्या साख रहेगी इस पार्लियामेंट की, और क्या साख रहेगी इस इंपोर्टेड और भिखारी हुकूमत की। तो इस वक्त इनको एक बहुत बड़ा ये एक चैलेंज है इनके लिए कि किस तरह से इस सब को मैनेज किया जाए, चूंकि पिछले 24 घंटों से जो एक पुरस्रार सकूत हुकूमती कैंपों के अंदर देखा गया है, इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। कोई छोटी सी छोटी चीज होती थी, एक एक दिन में 9 प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती थी, और लेकिन अब हैरान कुन तौर पे ये सब खामोश है, इनको साम सूंघ गया, और इनको समझ नहीं आ रही कि इसको रिस्पॉन्ड कैसे करें। कोई इसकी तस्दीक करने को तैयार नहीं है, कोई इसको ऑन करने को तैयार नहीं है, क्योंकि इनको पता है, इनको ये पता है कि अब हमने इतनी ज्यादा बातें की हुई हैं। हमारा तो 24 घंटे की डिस्कशन इमरान खान के ऊपर होती थी, पता नहीं हमने क्या क्या कहा होगा, पता नहीं हमने फौज के बारे में क्या कहा होगा, पता नहीं हमने आसिफ जरदारी के बारे में क्या कहा होगा, पता नहीं हमने यूसुफ रजा गिलानी की तो सामने आ गई है, पता नहीं मुशर्रफ के बारे में क्या कहा होगा। तो जाहिर है ये जो पूरा बिजनेस था ये तो यही कुछ था, और इसलिए इनको परेशानी हो रही है कि अभी हर गुजरता लम्हा इनके ऊपर क़यामत बन के टूट रहा है कि अगले लम्हे पता नहीं कौन सी ऑडियो आ जाएगी और उसमें पता नहीं क्या बातें होंगी। तो इसलिए इनको बहुत ज्यादा ये अपसेट है कि आप इसको कैसे मैनेज करें। अगर इसको ये ऑन करते हैं तो ये एक अलग तरह की इनको चैलेंजेस का सामना हो जाएगा। अगर ये कहते हैं जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ये फेक है, फैब्रिकेटेड है, तो बहुत सारी चीजें एस्टेब्लिश हो गई हैं, जो जो इन्होंने हिदायत दी थी वो सब कुछ मंजर आम के ऊपर आ गया है। ये कश्मीर की बात करते थे, उसमें वो भी सामने आ गया कि मरियम साहिबा का जो दामाद है उसको बिजनेस करने के लिए कई लाख शोधा के जो खून है उसके साथ कंप्रोमाइज करना पड़ता है। आप कर लें, हिंदुस्तान से आपने मिशनरी इंपोर्ट करवानी है, किसी और मुल्क से करवा लें, लेकिन उसका प्लांट चलना चाहिए। कश्मीरी मरते हैं, कश्मीरी शहीद होते हैं, वो होते रहे, इससे इनको कोई सरोकार नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा डिंट है, और यही वजह है कि इमरान खान ने भी आज इसका जिक्र किया है कि मेरी एक ऑडियो आ रही है जिसमें ये हिदायत दे रही है मरियम सफदर साहिबा इलेक्शन कमीशन को कि आप इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दें। और ये सारी चीजें अब आहिस्ता आहिस्ता खुलकर जो है वो सामने आ रही हैं। और ये सारे का सारा जो खेल था, जो एक मसनूई ड्रामा था,
میرے خیال میں یہ فلاپ ہو گیا ہے، یہ بہت بری طرح سے فلاپ ہو گیا اور یہ پٹ گیا ہے۔ یہ تو حکومت ایکسپوز ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے اینکرز ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ جو عمران خان کی آڈیوز آتی تھی اس وقت کہتے تھے کہ نہیں یہ تو عمران خان نے تو ریاست کے خلاف بات کر دی ہے، اب آڈیوز آ رہی ہیں تو اب کہتے ہیں جی یہ تو سیکیورٹی بریچ ہے، یہ تو نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، یہ کیسے ہو گیا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ جو منافقت ایکسپوز ہو رہی ہے یہ بھی ایک نیکسٹ لیول کی ہے۔ بہرحال ایک اور حیران کن فیصلہ ہوا ہے جی، وہ یہ ہوا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو یہاں مفرور تھے، جو اشتہاری ہو گئے، جن کے گھر کو جو ہے وہ کنفسکیٹ کرنے کی باتیں ہو رہی تھی، اب وہ دوبارہ ایک اسپیشل ایئر فورس کے طیارے کے اوپر بیٹھ کر پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان کی جو وزارت خزانہ ہے اس کے امور کو سنبھالیں گے۔ یہ کہیں دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ایک ملک کے مفرور ہوں، آپ اس کے اداروں کو مطلوب ہوں، آپ کو ادارے ڈھونڈ رہے ہوں اور آپ باہر بیٹھیں اور جب آپ ڈیل کر کے آ جائیں تو آپ ڈائریکٹ وزارت خزانہ کے منصب کے اوپر فائز ہو جائیں۔ یہ پوری کی پوری عمران خان کا جو ایک بیانی ہے کہ ساری کی 60% جو ان کی کابینہ ہے وہ ساری ضمانتوں کے اوپر ہے۔ تو یہ بھی ایک اس جو کچھ عمران خان کہتا ہے میرے خیال میں اس کے اندر ایک فیول ایڈ کیا ہے انہوں نے یہ فیصلہ کر کے کہ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ بنانا ہے، اور وہ اسحاق ڈار جس کے بہت سارے لوگ اب دوبارہ گن گانے شروع ہو گئے ہیں کہ ڈالر جو ہے وہ اسحاق ڈار جیسے آ گیا پاکستان تو ڈالر نیچے آ گیا، تو اگلے آپ چند روز میں آپ یہ بھی دیکھ لیں گے کہ کتنے بڑے بکرات اثر ہیں اسحاق ڈار صاحب۔ بہرحال یہ جو عمران خان کا بیانیہ تھا کہ یہ باہر جا کر یہ فیصلے کرتے ہیں، ایک مفرور فیصلے کرتا ہے، اور یہ چیز بھی ثابت ہوئی ہے ایک دفعہ پھر کہ کس طرح سے ایک مفتاح اسماعیل کو ایک ڈاکٹر کو باہر لے کے گئے اور اس کو کہا کہ بھائی آپ استعفیٰ دیں، آپ نکلیں، اور نواز شریف کی یہ چوائس ہے کہ اسحاق ڈار ہوں گے۔ اور یہ بھی مجھے بتایا ایک بہت ریلائبل سورس نے بتایا کہ مفتاح اسماعیل کی ناکامی کے پیچھے بھی اسحاق ڈار کا بہت بڑا ہاتھ تھا، چونکہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اسحاق ڈار جس طرح سے اس کو سمجھتا ہے، جو بہت سارے پاورفل گروپس ہیں جو ان کو سمجھتا ہے، جس طرح سے وہ مینیج کرتا ہے، شاید مفتاح اسماعیل ان ٹپس کو ان چیزوں کو نہیں جانتے تھے، اور مفتاح اسماعیل جو پٹا ہے اس کے پیچھے بھی اسحاق ڈار ہو سکتا ہے۔ کیونکہ ظاہر ہے جب آپ آئیں گے 5 سال پہلے آپ مفرور تھے، اشتہاری تھے، یہاں سے بھاگ گئے تھے بیماری کا بہانہ بنا کے، اب آپ جب دوبارہ آئیں گے تو آپ وزیر خزانہ بن جائیں گے، آپ ان تمام میٹنگز کے اندر بیٹھیں گے، آپ کے کیسز بھی ختم ہو جائیں گے، ریلیف تو ان کو ملنا شروع ہو گیا، اور یہ بات ثابت ہوئی ایک دفعہ پھر کہ یہ NRO2 ہے، یہ ڈیل ہے جس ڈیل کے تحت وہ واپس آئیں، اور اب وہ شہباز شریف کے ساتھ بیٹھ کر اسپیشل پروٹوکول میں واپس آئیں گے، اور وہ جتنے ان کے اوپر کیسز تھے کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ کی پراپرٹی کے اندر وہ جو JIT کی رپورٹ تھی کہ 91% جو اضافہ ہوا ہے وہ کیسے ہوا ہے، اس کا سوال آج تک نہیں ملا۔ لیکن وہی اسحاق ڈار صاحب جو مفرور بھی تھے، جو اشتہاری بھی تھے، جن کی پراپرٹیز کنفسکیٹ ہو رہی تھی، اب وہ دوبارہ آپ کے وزیر خزانہ بن رہے ہیں، اور یہ چوائس کس کی ہے؟ ایک اور مفرور کی جس کا نام نواز شریف ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔